अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पाकिस्तान की सियाहत के बारे में एक अहम मालूमाती वीडियो। आज से चंद साल पहले पाकिस्तान में घूमने के लिए सिर्फ चंद जगह मशहूर थी, लेकिन आज की तारीख में पाकिस्तान में कई सैकड़ों मज़ीद जगह मुतारफ़ हुई हैं जहां पर आप लोग बार बार जाने की ख्वाहिश करेंगे। आप यूँ भी कह सकते हैं कि आने वाले चंद सालों में पाकिस्तान सियाहों के लिए दुनिया में सबसे बड़ी, अहम और खूबसूरत तरीन जगह बन जाएगी, जहां से पूरी दुनिया से सियाह आने की ख्वाहिश रखेंगे। तो शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। सब्सक्राइब करें डैश न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके और बने डैश न्यूज़ चैनल का हिस्सा, और साथ लगे घंटी के बटन को भी प्रेस कर ले ताकि आपको मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सके। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसको अल्लाह ताला ने मतनाउ जुग्राफिया और इनवा और इकसाम के आबो हवा दी है। पाकिस्तान में मुख्तलिफ लोग, मुख्तलिफ ज़ुबानें और इलाके हैं जो पाकिस्तान को बहुत से रंगों का घर बना देते हैं। पाकिस्तान में रेगिस्तान, सरसब्ज़ व शादाब इलाके, मैदान, पहाड़, जंगलात, सर्द और गर्म इलाके, खूबसूरत झीलें, जज़ायर और बहुत कुछ है। यही वजह है कि साल 2012 में पाकिस्तान ने अपनी तरफ 1 मिलियन सियाहों को माइल किया। अमन व अमान के मसले की वजह से पाकिस्तान की सियाहत बहुत मुतासर हुई, लेकिन अब हालात बड़ी हद तक मामूल पर आ चुके हैं और अच्छी खासी तादाद में लोगों ने पाकिस्तान का रुख किया है। पाकिस्तान में सियाहत को सबसे ज़्यादा फ़रोग 1970 की दहाई में मिला, जब मुल्क तेज़ी से तरक्की कर रहा था और दीगर सनअतों की तरह सियाहत भी अपने अरूज पर थी। बैरूनी ममालिक में से लाखों सियाह पाकिस्तान आते थे। इस वक्त पाकिस्तान के सबसे मकबूल सियाहती मुकामात में दर्रे खैबर, पेशावर, कराची, लाहौर, सवात और रावलपिंडी जैसे इलाके शामिल थे। वक़्त के साथ साथ मुल्क के दीगर खूबसूरत इलाके भी दुनिया भर में मुतारफ़ हुए और सियाहत तेज़ी से बढ़ी। यही वजह है कि आज मुल्क में सैकड़ों सियाहती मुकामात की सैर की जाती है। ख़ासकर पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात में सियाहत अपने अरूज पर है। शुमाली इलाकों में आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और शमाल मगरबी पंजाब शामिल है। पाकिस्तान के शुमाली हिस्से में कुदरत के बेशुमार नज़ारे मौजूद हैं। इसके साथ साथ मुख्तलिफ किले, तारीखी मकामात, आसार कदीमा, वादियाँ, दरिया, नदियाँ, जंगलात, झीलें और बहुत कुछ मौजूद हैं। सकर्दू में देवजाई का खूबसूरत ठंडा सहरा कुदरत के बेनज़ीर कारीगरी है। पाकिस्तान के जनूबी इलाका जात भी सियाहों के लिए पुरकशिश है। बलूचिस्तान के खूबसूरत खुश्क पहाड़, ज़ियारत, कोयटा और गवादर अपनी मिसाल आप हैं। सिंध का साहिल समुंदर, कराची, मकली का कब्रिस्तान, गोरख बिल स्टेशन, दादो, सहराए थर, मोइंजो दारो और बहुत से शहर और देहात अपनी खूबसूरती और तारीखी पनसे मंज़र की वजह से सियाहत में ख़ास मुकाम रखते हैं। जनूबी पंजाब का तारीखी शहर मुल्तान, बहावलपुर का सहराए चोलिस्तान और ज़िला डेरा गाजी खान का खूबसूरत इलाका फोर्ट मनरो भी सियाहती अहमियत का हामिल है। पाकिस्तान में इस वक्त 6 बड़े आलमी सकाफती विरसा मुकामात हैं जो दर्ज झेल हैं। मोइंजो दरो, तख्ते बाई, किला रोहतास, किला लाहौर और शालामार बाग, टैक्सला और मकली का कब्रिस्तान शामिल हैं। अगर बात करें पाकिस्तान के दारुल खिलाफा की, तो इस्लामाबाद जो पाकिस्तान के शुमाली हिस्से में वाक़ है और पाकिस्तान का वफाकी दारुल हुकूमत है, लेकिन इसके साथ साथ बहुत से सियाही मराकज़ का घर भी है। चंद अहम दर्जा झेल हैं: पाकिस्तान यादगार, पाक चीन दोस्ती मरकज़, रावल डैम, शक्करपरियाँ, सिलसिला कोहे मारगला, दामने को, इस्लामाबाद चिड़िया घर, कौमी अजायब घर बराए कुदरती तारीख और फैसल मस्जिद शामिल हैं। इसी तरह अगर बात करें बलूचिस्तान की, जो कि रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। बलूचिस्तान हर किस्म के कुदरती वसाइल से माला माल है। ताहम चूँकि ये खित्ता ज़्यादातर खुश्क इलाके पर मुश्तमिल है, तो यहाँ पर बहुत सारे कुदरती जज़ायर मौजूद हैं। बलूचिस्तान के चंद अहम मुकामात दर्ज झेल हैं, जिनमें गवादर बंदरगाह, गवादर साहिल, ज़ियारत, कोयटा शहर और जजीरा इस्तोल शामिल हैं। इसके अलावा जजीरों की एक इंतहाई बड़ी लिस्ट शामिल है। अब बात करते हैं खैबर पख्तूनख्वा की। पाकिस्तान के दीगर शुमाली इलाका जात की तरह कुदरत ने खैबर पख्तूनख्वा के शमाल और मशरक़ी हिस्से में खूबसूरत नज़ारे पैदा किए हैं। खैबर पख्तून का शुमाली हिस्सा खूबसूरत सरसब्ज़ वादियों और कुदरती खित्तों पर मुश्तमिल है, जहाँ लोग सैर व तफरीह के लिए बड़ी तादाद में आते हैं। पख्तूनख्वा में ना बेशुमार खूबसूरत सेहत अफजा मुकामात मौजूद हैं,
جو نہ صرف ملک کے اندر سے بلکہ بیرونی ملک سیاحوں کے توجہ کا مرکز بنتے ہیں۔ پختونخوا میں بہت سے تاریخی عمارتیں، آثار قدیمہ، پہاڑ، کھیلوں کے میدان، جھیلیں، ندیاں، تعلیمی مراکز، عجائب گھر، سرسبز و شاداب وادیاں وغیرہ موجود ہیں۔ چند درجہ ذیل ہیں: کمراٹ، کالام، کاغان، ناران، تربیلا ڈیم، سید گئی جھیل، آنسو جھیل، جھیل سیف الملوک، کنڈول جھیل، پائے جھیل، سیری جھیل، مہڈن جھیل، تخت بائی، دریائے پنجگورا، ایوبیا نیشنل پارک، چترال گول نیشنل پارک، سیف الملوک نیشنل پارک، برگول نیشنل پارک اور شیخ بدین نیشنل پارک شامل ہیں۔ تو اب بات کرتے ہیں پنجاب کی۔ پنجاب پاکستان کا ایک صوبہ ہے جو ملک کے شمال مشرقی حصے میں واقع ہے۔ آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ ہے۔ پنجاب میں سیاحت کے بہت سے خوبصورت مقامات موجود ہیں، جن میں مری قابل ذکر قدرتی صحت افزا مقام ہے۔ صوبہ پنجاب بنیادی طور پر دو حصوں پر مشتمل ہے، شمالی پنجاب اور جنوبی پنجاب۔ شمالی پنجاب میں قدرتی خطے پائے جاتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ملک کے بہت سے بڑے بڑے شہر بھی یہاں پر واقع ہیں، جیسے لاہور، راولپنڈی، گوجرانوالا، سرگودا، فیصل آباد وغیرہ۔ پنجاب کی صوبائی سرحد گلگت بلتستان کے سوا تمام دیگر پاکستانی علاقوں اور صوبوں سے ملتی ہے۔ پنجاب کے شمال میں وفاقی دارالحکومت اسلام آباد، شمال مغرب میں صوبہ خیبر پختونخوا ہے، مغرب میں قبائلی علاقوں کا چھوٹا سا حصہ، جنوب میں صوبہ سندھ، جنوب مشرق میں بلوچستان ہے۔ پنجاب کا صوبائی دارالحکومت لاہور ہے، جو برطانوی دور کے بڑے پنجاب کا بھی دارالحکومت رہا ہے۔ پنجاب کی جغرافیہ میں سب سے خاص بات یہ ہے کہ پاکستان کے پانچوں بڑے دریاؤں کا گھر ہے۔ چند اہم مقامات درج ذیل ہیں: مینار پاکستان، قلعہ لاہور، قذافی اسٹیڈیم، لاہور چڑیا گھر، لاہور عجائب گھر، بوربن، پتریاٹا، انارکلی بازار، قلعہ روہتاس، نور محل، کٹاس، زمزمہ، دریائے راوی، دریائے ستلج، دریائے چناب، دریائے بیاس، دریائے جہلم، کلر کہار، کھیورا کی کان، فورٹ منرو اور وادی سونس کیسر شامل ہیں۔ اب باری ہے کشمیر کی۔ کشمیر جو پاکستان کے شمالی حصے میں واقع ہے، پاکستان کے خوبصورت ترین خطوں میں سے ایک ہے۔ آزاد کشمیر زیادہ تر سرسبز و وادیوں اور پہاڑوں پر مشتمل ہے اور قدرت نے خطے کو ہر قسم کے نظارے بخشے ہیں۔ کشمیر اپنی قدرتی خوبصورتی اور دلکش مناظر کی وجہ سے جانا جاتا ہے اور سیر و تفریح کے لیے لوگ بڑی تعداد میں آزاد کشمیر کا رخ کرتے ہیں۔ ایسی خوبصورت مناظر کی وجہ سے مغل شہنشاہ اورنگزیب عالمگیر نے کہا تھا کہ کشمیر زمین پر جنت ہے۔ آزاد کشمیر کے چند اہم سیاحتی مقامات درج ذیل ہیں: بنجوسا جھیل، مظفر آباد شہر، منگلا ڈیم، میرپور شہر، منگلا جھیل، راولا کوٹ اور تولی پیر شامل ہیں۔ اب باری ہے پاکستان کے سب سے خوبصورت جگہ گلگت بلتستان کی۔ گلگت بلتستان پاکستان کی ایک انتظامی اکائی ہے جو ملک کے شمالی حصے میں واقع ہے۔ گلگت بلتستان پاکستان کے خوبصورت ترین علاقوں میں سے ایک ہے جو زیادہ تر پہاڑی علاقہ ہے۔ گلگت بلتستان پاکستان میں سیاحت کا مرکز ہے، خاص کر دنیا کا دوسرا بڑا پہاڑ کیٹو بھی اسی خطے میں واقع ہے۔ اس کے علاوہ اس خطے میں مختلف جھیل، پہاڑ، وادیاں، ندیاں، کھیل کے میدان، تاریخی عمارتیں وغیرہ موجود ہیں۔ تاریخی طور پر یہ 3 ریاستوں پر مشتمل تھا، یعنی ہنزا، گلگت اور بلتستان۔ 1848 میں کشمیر کے ڈوگرا سکھ راجہ نے ان علاقوں پر بزور قبضہ کر لیا اور جب پاکستان آزاد ہوا تو اس وقت یہ علاقہ کشمیر کے زیر نگین تھا۔ 1948 میں اس علاقے کے لوگوں نے خود لڑ کر آزادی حاصل کی اور اپنی مرضی سے پاکستان میں شمولیت اختیار کی۔ سن 2009 میں اس علاقے کو آزاد حیثیت دے کر پہلی دفعہ یہاں انتخابات کروائے گئے۔ گلگت بلتستان کی آبادی 11 لاکھ پر مشتمل ہے، جبکہ اس کا کل رقبہ 72,971 مربع کلومیٹر ہے۔ اردو کے علاوہ بلتی اور شینا یہاں کی مشہور زبانیں ہیں۔ اس خطے میں 7,000 میٹر سے بلند 50 چوٹیاں واقع ہیں۔ دنیا کے 3 بلند ترین اور دشوار گزار پہاڑی سلسلے قراقرم، ہمالیہ اور ہندوکش یہاں آ کر ملتے ہیں۔ دنیا کی دوسری بلند ترین چوٹی کیٹو بھی اسی خطے میں واقع ہے، جبکہ دنیا کے 3 سب سے بڑے گلیشیئرز بھی اسی خطے میں واقع ہیں۔ گلگت بلتستان میں بہت سے سیاحتی مقامات ہیں۔ چند معروف مقامات درج ذیل ہیں: کیٹو، گلگت، کردو، ستپارا جھیل، کچورا جھیل، سرباتسو جھیل، دیوسائی نیشنل پارک اور بلتورا گلیشیئر شامل ہیں۔ تو یہ تھا پاکستان کی سیاحت کا چھوٹا سا تعارف۔ ہم امید کرتے ہیں جیسے جیسے حالات بدلیں گے پاکستان میں سیاحت مزید بڑھے گی۔ تو اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی تو لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ مزید مجھے انسٹاگرام پر بھی فالو کریں، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔